अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों। ये परसों रात जड़ा सानिया थी है, सानिया मूसा खैल, सानिया बलोचिस्तान आख सकते पे, जिंदे विच सारे पंजाब दे खास तौर ते सरेकी बेल्ट दे जवान शहीद थे। 23 नौजवान शहीद थे। 23 तो उत्ते उत्ते गड्डियां को जलाया गया। सोशल मीडिया ते तुसां दोस्तों डिठो सी। तो दोस्तों कुछ अरसा पहले तक सोशल मीडिया इतना एक्टिव कौन है। उस टाइम सारा जड़ा नेशनल मीडिया है ये इसको खबर को सेंसर करेंदा है ताकि आवाम दे विच दहशत न फैले। लेकिन हुण सोशल मीडिया का दौर है, कोई चीज़ ऐसी नहीं जिहड़ी हुण हाईलाइट न थी वे। इतना जुल्म व बर्बरियत थी है कि जिहदा कोई हद ते हिसाब को नहीं। यकीन करो दिल को बहुत ज़्यादा तकलीफ है, बहुत ज़्यादा तकलीफ। सब तो पहले भाईजान तुसां ये वीडियो देखो, बात उस तो बाद मैं तुहानू अगली गल करेंगा। बच्चे भी मेरे साथ थे। जैसे उन्होंने गाड़ी रोकी था सबके शनाख्ती कार्ड ले लिए। सबके शनाख्ती कार्ड लेके ना वो कहते पंजाबी नीचे उतरा है। जैसे पंजाबी नीचे उतरे हैं ना तो उन्होंने बस आगे चला दी। मैं अल्लाह के नाम के कहती रही भाई 5 बंदे नहीं ऊपर आए उनको बुला ले। उन्होंने आगे से फायरिंग उन्होंने करना शुरू कर दी और अब उससे आगे हमें कुछ पता नहीं चला। अभी थोड़ी आगे एक मस्जिद आई थी, उस मस्जिद में हमने पूरी रात काटी। 4 बजे हमारे पास ये आर्मी पहुंची है तो उन्होंने हमें मस्जिद से निकाला है। मेरे बच्चों को इतना बुखार था दोनों को, और बच्चे को झटके लग रहे थे, लेकिन किसी ने भी हमारा साथ नहीं किया था। उस पर सारे इतने रो रहे थे। हम कमीर शहर में रहते हैं, पाकपतन हमारा ज़िला, पाकपतन ज़िले में हम रहते थे। बार पूछ रहा अम्मी मेरा पापा नहीं आया, अम्मी मेरे पापा अभी तक नहीं पहुंचे, अम्मी मेरे पापा नहीं पहुंचे अभी तक, अम्मी मेरा पापा नहीं। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज उस जगह पर मौजूद हूँ जहाँ मैं ना ही कुछ बयान कर सकता हूँ, ना मेरे पास ऐसे अल्फाज हैं। तहसील तौसा शरीफ, जिला डेरा गाजी खान, बस्ती लड़ी वाली झोंक। रात को बलूचिस्तान राडाशे में जो वाक़या पेश आया, उस वाक़े में 2 नौजवान शहीद हो गए। शहीद करने वालों ने शनाख्ती कार्ड देखकर तहसील तौसा शरीफ के 2 नौजवानों को शहीद कर दिया कि वो पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं। ये आपके सामने उनके बुजुर्ग बैठे हुए हैं। इसके दोनों बेटे मजदूर थे, मजदूरी करने के लिए लोरलाई में काम करते थे, डाले पर सेब वगैरह लोड करते थे। वो रात को सेब लोड करके लैयर जा रहे थे और वहां जाकर मंडी में फरोख्त करते। लेकिन अफसोस की बात है कि रात को वहां नाका लगा और जहां 23 लोगों को शहीद किया गया, उनमें से 2 सगे भाई एक ही डाले पर सफर कर रहे थे। एक भाई गाड़ी चला रहा था, एक उसके साथ बैठा हुआ था। दोनों के हाथ बांधकर उनको शहीद कर दिया गया। इससे बड़ा अफसोस का मकाम क्या होगा कि हमने महारंग बलोच को हार पहनाए, तहसील तौसा शरीफ में उनके लिए उनको प्रोटोकॉल दिया, उनको वेलकम कहा, उनको यहाँ से गुजरते हुए उनके ऊपर फूलों के हार बरसाए गए। अफसोस का मकाम है कि आज हमें वहां से अपनी लाशें उठानी पड़ रही हैं। ये आपके सामने मोहम्मद कासिम दस्ती बलोच, उसके दोनों बेटे भी बलोच खानदान से ताल्लुक रखते हैं। आज इस महारंग बलोच की बीएल जमात ने अपने 2 बलोचों को शहीद कर दिया। सिर्फ इसलिए शहीद कर दिया कि वो तौसा शरीफ की सरजमीन पंजाब में आती है। हम पंजाबियों का क्या कसूर है? हम पंजाब में रहने वाले बलोच हैं। अफसोस की बात है उसने ये भी ना देखा कि ये कौन लोग हैं। ये मजदूर हैं, ये मजदूर के बेटे हैं। जी दोस्तों, ये वीडियो डिठी वे, यकीन करो भाई बहुत तकलीफ थी है। हुण लोगों के गिले शिकवे तुसां सुन के दिओ सन। तो दोस्तों हुण ये सारा जिला डेरा गाजी खान की तहसील है तौसा शरीफ।
ਟਿੱਬੀ ਕਸਰਾਣੀ ਤੋਂ 7-8 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਸ਼ੁਮਾਲ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਬਸਤੀ ਹੈ ਨੂਰਾਮੰਦ ਵਾਲੀ। ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਇਹ ਦੋ ਨੌਜਵਾਨ ਭਰਾ, ਸਕੇ ਭਰਾ, ਗੁਲਾਮ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਬੇਟੇ, ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਥੀ ਗਏ। ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਵੱਡਾ ਜ਼ਮੀਰ ਨਾਂ ਹੈ ਸੀ। ਦੋਸਤੋ ਇਹ उन्हें दो बच्चे हैं। इन्हों को देख के बड़ी तकलीफ थी है यार, इतनी तकलीफ थी है जिंदा को हद से हिसाब नहीं। ये बच्चियां अपने वालिद दियां मुंतज़िर हैं। यह दिन सारे वालिद की गड्डी का टायर फट गए, सारा वालिद शाम तक आवे। उन्होंने को नहीं पता कि ये इंतज़ार हुण उन्हों का सारी जिंदगी वास्ते। इन्हां दी मासूमियत देखो। बिया ये जेडे दो भरा शहीद थे, एक तो जमीर हुसैन है जानी ये दो बच्चियां, बिया एक उसका भरा है मुर्तज़ा जेड़ा नाल बैठा होया है। तो दोस्तों ये मजदूर बने हैं, मजदूरी करे ने। इन्हें अपना डाला रखो या बलोचिस्तान वहने हैं, उतों वन के सेब गिनने हैं, अपनी गड्डी ते आके लइए भी चेंदे हैं या डेरा गाजी खान वेच के ते अपना गुजारा करेंदे हैं। हुण इस घर दे दो नौजवान भी लगे गए, शहीद थी गए, बाल यतीम थी गए। उन्हां दा वालिद साहब को बहुत वड्डा पिछों ही दीवारी बहुत वड्डा धक्का लगा। बिया दोस्तों इत्थां एक लुतकानी दे नाल एक बस्ती है गाड़ी, ये त्रै बस्तियां कट्ठियां ने, गाड़ी, लशारी ते मड़ा। ये जेड़ी बस्ती गाड़ी है, इत्थों दा भी एक नौजवान कालू खान वल्द मोहम्मद खान कौम गाड़ी, ये नौजवान भी शहीद थी है। तो दोस्तों देखो कि जिन्हें ये पैदा थिया है बच्चा, उस टाइम वालिदी दा फौत थी गया है। जिन्हें वालिदी दा फौत थी ये माँ दे पेट विच। अज उस बुढ़ड़ी माँ को ये सहारा भी लगा। चौथा जवान वस्ती सोकड़ दा वो शहीद थी। 4 जवान सारे सिर्फ जेडे शहीद थे तहसील तौसा शरीफ दे थे। इन्हां दा कसूर केड़ा कसूर है? बेगुनाह। इन्हां को देख के बड़ी तकलीफ थी है, यकीन करो बहुत तकलीफ थी। मेरे को वो अल्फाज ही नहीं कि मैं बयान कर सका। इतना जुल्म, इतनी बर्बरियत समझ तो ही बहर है। बई तुसां ये वीडियो दिखियो सी एक औरत वाली कि ये भी रात वापस आते पे हैं, लेकिन ये है कि जी बस के उत्ते ये सफ़र करे दे पे हैं, वो बस वाले को अंदाजा थी गया है। उस बस वाले इस वारदात को पहले बस रोकीए तो आख पंजाब वाले लह वना। ये औरत आदि भी अस मस्जिद भी पनाह गिद्धी है छोटे छोटे बच्चों के नाल। इस तो वड्डा जुल्म केड़ा होना चाहिए, वड्डी बर्बरीयत केड़ी होनी चाहिए? ये एक दहशत गर्द तंजीम है। यकीन करो इन्हां दा इंसानियत दे नाल वास्ता ही कोनी। इत्थों हुण सारे दोस्तां दा इहो सवाल है कि महारंग बलोच इत्थां कोई मजम्मती बयान तक नहीं दिता। क्यों नहीं दिता? देना चाहिए ना। अगर कल को सारी इस बेल्ट के लोग उन्होंने को फुलों के हार पवेंदे पे, उन्होंने को प्रोटोकॉल दिता ने, भरपूर इस्तकबाल किया ने, क्या अज महारंग बलोच का हक नहीं कि इन्हां बच्चियां के सिर के उत्ते आके हथ रखे, इन्हां बच्चियां को तसल्ली देवे? इन्हां दहशत गर्दां जिहड़ा ये जुल्म किया इसकी मजम्मत की है? उस क्यों नहीं की? अज हर बंदा ये सवाल पूछता भी।
کہ مارنگ کیوں نہیں انہاں دی مذمت کیتی، کرنی چاہیے۔ جتھاں جتھاں اگر مارنگ دا اندے نال کوئی واسطہ کو نہیں تو مارنگ دا حق ہے کہ جڑے شہید ہیں انہاں دے گھراں دے بھی تعزیت واسطے آوے، تاں اساں منیسوں بھی مارنگ دا اس دہشت گردی نال کوئی واسطہ کو نہیں، کوئی تعلق کو نہیں۔ اج حامد میر کنتے گئے جڑا کل اونچیاں اونچیاں گالیاں کریندا پیا ہے۔ حامد میر صاحب تساں کوئی ویڈیو بیان جاری کیتا ہے اس دے اوتے؟ کیوں نہیں کیتا؟ جڑے اے بچے یتیم تھین تساں انہاں دے سر تے تے آ کے ہاتھ رکھ سو نہ رکھ سو؟ اج حق بندا نا تھوڑا۔ تو دوستو اتھا میں ایک گل آکھاں کہ ساری پاکستان آرمی بالکل ٹھیک آدھی ہے۔ یہ لوگ جڑے آدھے نا جی مسنگ پرسن تے مسنگ پرسن، یہ ہن جنہاں دہشت گردی کیتی ہے نا اراد ایجنٹ، یہ ہن کہ کرے سن، یہ ہندوستان نکل وے سن، انتے یہ فرار تھی وے سن، پچھو ورسا کیا سن جی مسنگ پرسن ہے۔ در حقیقت جڑے یہ مسنگ پرسن ہیں یہ روح پوشن دہشت گرد ہیں، یہ ہن انڈیا لگے وے سن، ورسا پچھو فوٹو چاہ کے ودے سن جی سارے بندے مسنگ پرسن ہیں، جی سارے بندے مسنگ پرسن ہیں۔ مسنگ پرسن نہیں بھائی جان، یہ دہشت گرد چھپ ویندن، وت ورسا انہاں کو بچاؤن واسطے آ ویندن جی مسنگ پرسن ہیں۔ ہن کتنے بلوچ ڈی جی خان دے وچ وڈے وڈے کاروبار کریں دے بیٹھن بلوچستان دے بلوچ، انہاں کو تکرا کئی گال ہی نہیں آکی۔ کتنے بلوچ سارے پاکستان دے وچ کاروبار کریں دے پن، کیا انہاں نال ہی اے سلوک تھی ہے؟ کدے ہی نہیں تھیا۔ اساں لوگ پنجاب دے لوگ خاص طور سے سرائکی بیلٹ دے لوگ بڑے مہمان نواز ہیں، اساں انہاں دی بڑی عزت کریں ہیں۔ خدا نہ خاصہ روڈ تے انہاں دی گڈی خراب تھی ونجے اساں انہاں کو روٹی دینے ہیں، انہاں نال سارا تعاون کریں ہیں، سب کچھ کریں ہیں، لیکن سارے لوگاں نال جڑا سلوک تھیندا پیے یہ صحیح تھیندا پیے؟ یہ ایک دہشت گرد تنظیم ہے، میں اس کو دہشت گرد تنظیم آکھاں۔ انہاں دا انسانیت نال واسطہ ہی کوئی نہیں، نہ انہاں دا کوئی مذہب نال واسطہ ہے۔ اج ہر گھر روندا پیا، پورا پنجاب اس ٹائم سارا سوگ دی کیفیت وچ نفرت کرن لگ گئے ہیں سارے پنجاب دے لوگ بلوچستان کو۔ جڑے اے ویڈیو سوشل میڈیا تے اساں ڈٹھیاں، یقین کرو اتنی تکلیف تھی ہے جندا کو حد تے حساب کو نہیں، اتنی زیادہ بربریت۔ ساری رات جنہاں کو گولیاں لگی ہیں زخمی تھین جڑے، یقین کرو بھئی وہ ساری رات زخمی تڑپتے رہن۔ کئی زخمی ایسے ہیں جڑے فرسٹ ایڈ نہیں ملے تھے وہ ہلاک تھی گئے۔ دکھ کی ایک نوجوان ناصر نہ آئے، یہ ایسے ظالم درندن وہ کو تھے گڈی چنی نے لاوان دیتا، گڈی کو بھال آ رہی تھے نے کو زندہ جلا دیتا نے یار، یہ انسانیت ہے؟ گڈیاں کو بھال آ دیونی یہ انسانیت ہے؟ زندہ بندے جلا دیونا یہ انسانیت ہے؟ یہ لوگ کسے رہن دے مستحق نہیں، یہ لوگ یہ دہشت گرد ہے، انہاں کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، عبرت دا نشان بناونا چاہیے۔ اساں اپنی پاکستان آرمی دے نال موڈے دے نال موڈا لا کے کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ ساری پاکستان آرمی ساری رینجر بالکل جناب علی خاموش نہ رہسی، انشاءاللہ انہاں دا کلا کما کرے سوں، انشاءاللہ اساں ضرور کرے سوں۔ تے مارنگ بلوچ صاحبہ ہن اساں تھوڑے منتظر ہے، اساں تا تھوڑے سر دے تے دوپٹہ رکھا ہے، پھلاں دے ہار پوائے ہیں، تساں کی کیتے ساں کو لاشاں دے تحفے لیتے ہیں؟ کتنے تک اساں اے لاشاں اٹھائیں دے رہسوں، کتنے تک اساں اے تحفے وصول کریں دے رہسوں؟ اساں تا مہمان نواز لوگ ہیں، اے وے تھوڑی کتنی عزت کیتی سی، تھوڑے نہ روڈاں دے تے بیٹھے رہے ہیں اساں لوگ، لیکن تساں لوگاں سان نال اچھا نہیں کیتا، سارے بچے یتیم کر دیتے ہیں، سارے والدین کو سہارے تساں کھس کے۔ یہ ظلم ہے، یہ بربریت ہے، یہ دہشت گرد تنظیم ہے، میں تو کو ولا دا پیاں دہشت گرد تنظیم ہے۔
یہ BLA نہیں، یہ دہشت گرد تنظیم ہے دوستو۔ میری یہ آواز کوشش کرائے کہ انہاں مہرنگ بلوچ تک پہنچے، اس کو پتہ لگے کہ اس ٹائم پنجاب دے لوگ کس سوچیں دے پین ان دے بارے دے بھی۔ اگر وہ سچی ہے اندر انہاں نال کوئی واسطہ کو نہیں تو اج آوے پنجاب دے وچ انہاں بچیاں دے سر دے تے ہاتھ رکھے تاں میں منے سا کہ اس دا کوئی کو نہیں، کوئی مذمتی بیان دے میڈیا تے آوے آکھے بھی میں انہاں دی مذمت کرنی ہے، کیوں نہیں کریں دی مذمت کرنی چاہیے۔ اس ٹائم لوگاں دے وچ بہت غم و غصہ پایا میں اللہ پاک لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے کہ اللہ پاک انہاں شہداء دے درجات بلند فرماوے۔ بہت وڈا سانے ہے دوستو، بہت وڈا سانے ہے جی دوستو، دل کو بہت تکلیف ہے، بہت جڑے انہاں بچیاں کو دے یقین کرو اکھیں دے وچ آنسو آوے۔ اللہ پاک تھوڑا حامی و ناصر ہوئے انشاءاللہ۔ وقت کل کہ نوی ویڈیو دے نال ملسوں، کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔